जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के खिज़ां इजलास के 5वें रोज़ की कार्रवाई का खुलासा लिए मैं ज़ुबैर कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के जारी खिज़ां इजलास के 5वें रोज़ की कार्रवाई का आगाज़ अपोजिशन के शदीद एहतजाज के साथ हुआ। जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाह की अदम मौजूदगी में स्पीकर अब्दुल रहीम रातर हस्ब मामूल ठीक 10 बजे ऐवान में दाखिल हुए और अपनी नशिस्त पर बैठने के साथ ही उन्होंने वक्फ़े सवालात शुरू करने की हिदायत दी। ताहम ऐवान की सबसे बड़ी अपोजिशन जमात भारतीय जनता पार्टी के मेंबर असम्बली डॉक्टर पवन कुमार गुप्ता अपनी नशिस्त से खड़े हुए और स्पीकर की तवज्जो उनकी जानिब से लाई गई तहरीक इल्तवा की जानिब मबजूल कराई। मौसूफ मेंबर ऐवान में खालिया कुदरती आफात समावी से हुए जाली माली नुकसान पर बहस का मुतालबा कर रहे थे। उन्होंने स्पीकर से मुखातिब होकर कहा कि गुज़श्ता रोज़ की कार्रवाई के दौरान इस मामले पर इस ऐवान में उनकी तरफ से लाई गई करारदाद पर बहस व तमखीस नहीं हो सकी, लिहाजा आज दिन की कार्रवाई में उनकी करारदाद को बहस के लिए मुकर्रर किया जाए और इस हवाले से उन्होंने ऐवान में तहरीक इल्तवा भी लाई है। इस मौके पर स्पीकर अब्दुल रहीम रातर ने रूल 58 सेक्शन 12 का हवाला देते हुए इस तहरीक इल्तवा को मुस्तरद कर दिया और कहा कि एक ही मसले में 2 बार तहरीक इल्तवा नहीं लाई जा सकती, जबकि पहले ही मेंबर मौसूफ की एक तहरीक इल्तवा मुस्तरद हो चुकी है। उन्होंने कहा कि वक्त की कमी के बायस गुज़श्ता रोज की कार्रवाई के दौरान मज़कूरा मेंबर की करारदाद पर बहस नहीं हो सकी। स्पीकर ने बार बार अपोजिशन मेंबरान को ये यकीन दहानी कराई कि वक्फे सवालात के बाद वो इस मामले पर उन्हें ऐवान में बोलने का पूरा मौका देंगे। ताहम अपोजिशन जमात के सभी अराकीन अपनी नशस्तों से खड़े हुए और उन्होंने स्पीकर की जानिब से तहरीक इल्तवा को रद्द करने पर सदाए एहतजाज बुलंद की, जिसकी वजह से वक्फे सवालात की कार्रवाई मुतासिर हुई। इस सूरत हाल के बीच हज़ब इख्तिलाफ के लीडर सुनील कुमार शर्मा ने ऐवान में कहा कि यह हुकूमत एक इंतहाई अहम और हसास मामले पर बहस करने के लिए तैयार नहीं है, जबकि मुतासरीन की उम्मीदें इस ऐवान से वाबस्ता हैं। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर का कोई गोशा ऐसा नहीं जो खालिया बारिशों से मुतासर न हुआ हो। अवाम तवक्का कर रहे थे कि सैलाब के तबक्कुन असरात पर ऐवान में बात होगी, लेकिन ताहाल कोई बहस नहीं हुई और हुकूमत इस मामले पर बहस से गुरेज़ा है। सुनील कुमार शर्मा ने मुतालबा किया कि सैलाब मुतासरीन के मसाइल पर बहस के लिए सवाल और जवाब का मुकर्ररा वक्त मुअत्तल किया जाए। इसी दौरान उन्होंने एक अखबारी रिपोर्ट भी ऐवान में लहराई, जिसमें महकमा PHE में मुबैना बदअनवानी के इल्जामात लगाए गए थे। इसके बाद हुकूमत और अपोजिशन बेंचों से नारेबाजी और जवाबी नारेबाजी शुरू हो गई। स्पीकर की बार बार हिदायत के बावजूद एहतजाज जारी रहा। बीजेपी अराकीन हुकूमत मुखालिफ नारे लगाते रहे और बाज़ अराकीन ऐवानी चाह में पहुंच गए, जिस दौरान बीजेपी के 3 अराकीन RS पठानिया, सुनील भरद्वाज और सुरेंद्र कुमार को ऐवान की सिक्योरिटी पर मामूर मार्शलों ने बाहर निकाल दिया। हंगामा आराई, नाराबाजी और शराबा के बीच मेंबर असम्बली डॉक्टर शजाद शफी ने यह सवाल कि आया PHE सब डिवीजन उड़ी में लाइनमैनों और प्लम्बरों की शदीद कमी है, हुकूमत के सामने रखा, जिसका जवाब ऐवान में मौजूद काबीनी वजीर जावेद अहमद राना ने दिया। अपोजिशन के शदीद एहतजाज और नाराबाजी के बीच मेंबर असम्बली अब्दुल मजीद लारमी ने अपना सवाल किया कि क्या फल काश्त करने वालों को हालिया सैलाबी सूरत हाल के बायस होने वाले नुकसानात का मुनासिब मुआवजा फराहम किया गया है? अगर हाँ तो इसकी तफसीलात दी जाएं। ऐवान के सामने रखा, जिसका जवाब शोर शराबे के बीच ऐवान में मौजूद बागबानी के वजीर जावेद अहमद डार ने दिया। इस सवाल पर मेंबर असम्बली हसनैन मसूदी, शौकत शाहीन और नजीर अहमद खान गुरेजी ने ज़िमनी सवालात भी पूछे। बीजेपी के अराकीन ने जारी एहतजाज के बीच कांग्रेस के मेंबर असम्बली गुलाम अहमद मीर ने यह सवाल किया कि क्या यह हकीकत है कि मुंतखब अवामी नुमाइंदों को तरक्याती मनसूबों की निशानदही या तस्दीक के अमल में शामिल नहीं किया जा रहा? अगर ऐसा है तो इसकी वजूहात क्या हैं? हुकूमत के सामने रखा। इसका जवाब भी काबीनी वजीर जावेद अहमद डार ने दिया। अपोजिशन के शदीद एहतजाज और नाराबाजी के नतीजे में सिर्फ 3 ही सवाल ऐवान में रखे गए और ठीक 11 बजे स्पीकर अब्दुल रहीम रातर ने वक्फे सवालात खत्म किया। स्पीकर के इस ऐलान के साथ ही भारतीय जनता पार्टी के सभी अराकीन ने ऐवान से वॉकआउट किया। आज के सेशन में ऐवानी असम्बली ने सूती वोटिंग के जरिए 4 अहम बिल मंजूर किए, जिनका मकसद बेहतर तर्ज हुक्मरानी, किरायादारों और मकान मालिकान के हकूक का तहफ़्फ़ुज़, मजदूरों की हालात इज़ाद में बेहतरी और कोऑपरेटिव निज़ाम में इस्लाहात लाना शामिल है। वज़ीर आला उमर अब्दुल्लाह की जम्मू कश्मीर किराया रेगुलेशन बिल 2025 को ऐवान में मौजूद वज़ीर तालीम सकीना यत्तू ने मंजूरी के लिए पेश किया। इस बिल के तहत एक रेट अथॉरिटी कायम की जाएगी जो किरायादारी से मुतअल्लिक़ मामलात को मुनज़्ज़म करेगी और तनाज़ात के बर वक्त हल को भी यकीनी बनाएगी। दही तरक्की व पंचायती राज के वज़ीर जावेद अहमद डार ने 2 तरमीमी बिल, पंचायती राज तरमीमी बिल 2025 और कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ तरमीमी बिल 2025 मंजूरी के लिए ऐवान में पेश किए, जिनका मकसद निचली सतह पर जमहूरियत को मजबूत बनाना और कोऑपरेटिव इदारों के
کام میں شفافیت لانا ہے۔ نائب وزیر اعلیٰ سریندر کمار چودھری نے دکانوں اور اداروں ملازمت و خدمات کی شرائط کا ضابطہ بل 2025 کو منظوری کے لیے ایوان میں پیش کیا، جس کا مقصد مزدوروں کے حقوق کے تحفظ کو یقینی بنانا ہے۔ 4 میں سے 3 بلیں بغیر کسی بحث کے ایوان سے منظور کی گئیں، جبکہ کوآپریٹو سوسائٹیز ترمیمی بل 2025 کو بحث و تمخیص کے بعد ایوان نے منظور کر لیا۔ 4 بلیں صوتی ووٹنگ کے ذریعے منظور کی گئیں۔ غورتلب بات یہ ہے کہ ان بلوں پر ممبر اسمبلی نظام الدین بٹ اور میر سیف اللہ تحریک ترامیم بھی لائی تھی۔ 11:45 پر اسپیکر عبدالرحیم راتھر ایوان سے مخاطب ہوئے اور کہا کہ اس سے قبل کہ میں آج دن کی کارروائی ختم کرنے کا اعلان کروں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آج کی کارروائی کے دوران ایوان میں تھوڑی سی بدمزگی پیدا ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر پون کمار گپتا نے 3 روز قبل ایوان میں ایک تحریک التوا پیش کی اور مطالبہ کیا کہ سیلاب زندگان کے معاملے پر ایوان میں بحث کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ اس تحریک التوا کو بزنس رولز کے مطابق مسترد کیا گیا، کیونکہ ممبر موصوف نے اس معاملے پر ایوان میں ایک قرارداد پیش کی تھی جو گزشتہ روز کی کارروائی کی فہرست میں بھی شامل تھی، تاہم وقت کی کمی کے باعث اس پر بحث نہیں ہو سکی اور وہ لیپس ہو گئی۔ ان کا کہنا تھا کہ آج بھی ممبر موصوف نے ایک تحریک التوا دی، تاہم تحریک التوا کے حوالے سے واضح رول 58 اور اس کے سیکشنز موجود ہیں کہ اس کو کس طرح ایوان کی کارروائی کا حصہ بنایا جا سکتا ہے۔ اسپیکر نے کہا کہ مجھ پر الزام لگایا گیا کہ میں نے اس ایوان میں سیلاب زندگان کے معاملے پر بحث کی اجازت نہیں دی، جو کہ سراسر غلط ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس ایوان میں موجود ایک ممبر اس معاملے پر حساس ہے اور قدرتی آفت پر اس طرح بھی اس طرف بھی درد ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں اس معاملے کو اسپیشل کیس سمجھ کر ممبران کو بولنے کی اجازت دے رہا ہوں، تاہم اس ایوان کی روایت نہیں بنے گا۔ 11:55 پر اسپیکر کی ہدایت پر خصوصی وقفہ صفر شروع ہوا، جس دوران ڈاکٹر پون کمار گپتا، خورشید احمد، اعجاز احمد جان، عرفان حفیظ لون، محمد یوسف تارگامی، مظفر جان، سرجیت سنگھ سلاتیہ، سیف الدین، جاوید حسن بیگ، محمد رفیع نائک، راجیو جسروٹیا، ڈاکٹر شفیع، افتخار احمد، سجاد شاہین، سنیل بھردواج، ستیش شرما، ظفر احمد، وحید الرحمان پارا سمیت دیگر کئی ممبران اسمبلی نے مختلف نوعیت کے معاملات اٹھائے، جن میں سیلاب زندگان کی مشکلات و مسائل کو بھی ایوان میں رکھا گیا۔ تاہم اس دوران دلچسپ صورتحال بھی پیدا ہوئی جب نیشنل کانفرنس کے ممبر اسمبلی محمد الطاف وانی نے خصوصی وقفہ صفر کے دوران ایوان میں معافی مانگی جب وہ اپنی باری پر بولنے کے لیے ایوان میں موجود نہیں تھے۔ اسپیکر عبدالرحیم راتھر نے خصوصی وقفہ صفر کے دوران نیشنل کانفرنس کے ایم ایل اے محمد الطاف وانی کا نام پکارا تھا، لیکن وہ اس وقت ایوان میں موجود نہیں تھے۔ بعد میں جب ممبر ایوان میں داخل ہوئے اور اسپیکر سے بولنے کے لیے وقت مانگا، اس پر اسپیکر نے کہا کہ میں نے آپ کا نام پہلے پکارا تھا لیکن آپ ایوان میں موجود نہیں تھے۔ ایک خصوصی رعایت کے طور پر میں آپ کو 1 منٹ بولنے کی اجازت دیتا ہوں۔ اس پر نیشنل کانفرنس کے ایم ایل اے نے معذرت کی اور اسپیکر کا شکریہ ادا کیا کہ انہوں نے انہیں بولنے کا موقع دیا۔ ایم ایل اے نے کہا کہ میں بہت معذرت ہوا ہوں، مجھے افسوس ہے کہ اس کے بعد انہوں نے ایوان میں اپنی تقریر شروع کر دی۔ خصوصی وقفہ صفر کے دوران ممبر اسمبلی نذیر احمد گریزی اور سجاد لون کے درمیان ریزرویشن پالیسی کے معاملے پر گرم گفتاری اور تلخ کلامی بھی دیکھنے کو ملی۔ 1:30 پر اسپیکر نے کل صبح 10 بجے تک کے لیے کارروائی ملتوی کر دی۔ تو ناظرین، یہ تھا آج جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی کے خزاں اجلاس کے 5ویں روز کی کارروائی کا خلاصہ۔ میزبان زبیر قریشی کو دیجیے اجازت، خدا حافظ۔